अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद हसनैन खान और मैं हूं सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। आगाज़ में आपको बताएं कि किर्गिस्तान के दारुल हुकूमत बशकीक में पाकिस्तानी तलबा के हॉस्टल्स पर हमला, 3 तलबा की शहादत का खदशा है। हमले में मुताबिक पाकिस्तानी तलबा जख्मी हैं, जबकि बशकीक में मौजूद तलबा के मुताबिक मुकामी और गैर मुल्की तलबा में कशीदगी के बायस हालात ख़राब हुए। पाकिस्तानी तलबा भी इज़्ज़त में आ गए। झगड़ा किर्गिज़ तालिब इल्मों की जानिब से मिस्री तालिबात को हिरासा करने पर शुरू हुआ। किर्गिज़ तलबा पूरे बशकीक में गैर मुल्की तलबा और तालिबात पर हमले कर रहे हैं। तालिबात को हिरासा भी किया जा रहा है। तालिबात महफूज मकामात की तलाश में मारी मारी फिर रही हैं। हॉस्टल्स और क्लास रूम्स में तोड़ फोड़ भी की गई। तलबा पाकिस्तानी सफारत खाने के अदम ताउन की शिकायत भी कर रहे हैं। किर्गिज़स्तान के दारुल हुकूमत बशकीक में पाकिस्तानी तलबा के हॉस्टल्स पर हमला, 3 तलबा की शहादत का खदशा। हमले में मुतादिद पाकिस्तानी तलबा ज़ख्मी हो गए। बिल्कुल, पाकिस्तानी तलबा भी जद में आ गए हैं। झगड़ा किर्गिज़ तालिब इल्मों की जानिब से मिस्री तालिबात को हिरासा करने पर शुरू हुआ। किर्गिज़ तलबा पूरे बशकीक में गैर मुल्की तलबा और तालिबात पर हमले कर रहे हैं। तालिबात को हिरासा भी किया जा रहा है। तालिबात महफूज मुकामात की तलाश में मारी मारी फिर रही हैं। हॉस्टल्स और क्लासेस रूम में तोड़ फोड़ भी की गई। तलबा पाकिस्तानी सफारत खाने की अदम ताउन की शिकायत भी कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का किर्गिज़स्तान में पाकिस्तानी और दीगर ममालिक के तलबा पर तशद्दुद पर इज़हार तशवीश। बशकीक में मौजूद पाकिस्तानी सफ़ीर को तलबा की हर मुमकिन मदद की हिदायत कर दी। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की जानिब से एलामिया जारी कर दिया गया। कहा, पाकिस्तानी सफारत खाने ने इमरजेंसी राबता नंबर्स फराहम कर दिए हैं। वज़ीर-ए-आज़म मुसलसल सूरत हाल से आगाह हैं। दफ्तर खारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने कहा है कि किर्गिस्तान में मुकामी और गैर मुल्की तलबा के दरमियान झगड़े के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल में पाकिस्तानी तलबा से मुतालिक किर्गिज़ हुकाम से राबते में हैं। सोशल मीडिया पर किर्गिज़स्तान में तैनात पाकिस्तानी सफ़ीर की पोस्ट को शेयर करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी सफ़ीर और उनकी टीम के लिए पाकिस्तानियों की हिफाजत इंतहाई अहमियत की हामिल है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का बशकीक में पाकिस्तानी तलबा पर हमलों पर इज़हार तशवीश। कहा कि किर्गिज़ हुकूमत तलबा और तालिबात को हिरासा किए जाने का नोटिस ले। पाकिस्तानी तलबा और तालिबात को हिरासा करना इंतहाई तशवीशनाक है। किर्गिस्तान में पाकिस्तानी सफारत खाने का पैगाम मौसूल हुआ है। किर्गिस्तान में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी तलबा और तालिबात ज़ेर तालीम हैं। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि मौशी टीम और IMF के दरमियान पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात 20 मई से शुरू होंगे। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात के दौरान नए कर्ज प्रोग्राम के हजम पर हतमी बात होगी। पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात में IMF के साथ आइंदा के लिए शराइत और अहदाफ फाइनल किए जाएंगे। FBR, रेवेन्यू, नॉन टैक्स आमदनी के आइंदा माली साल के अहदाफ तय किए जाएंगे। पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात के इख्तिताम पर नए कर्ज प्रोग्राम के लिए मुआहदा होने का इम्कान है। कराची में पाकिस्तान बाजार पुलिस की कार्रवाई, 2 जाली कस्टम सब इंस्पेक्टर्स और 1 जाली अहलकार गिरफ्तार कर लिया गया। SSP वेस्ट के मुताबिक मुलजिमान दुकानदारों से भत्ताखोरी समेत स्मगलर्स को भी भत्ते के एवज सहूलियात फराहम करते थे। मुलजिमान से गैर कानूनी असलहा, कस्टम यूनिफॉर्म, भत्ते की मद में वसूल रकम और सिगरेट के पैकेट्स बरामद कर लिए गए हैं। मुलजिमान के जेर इस्तेमाल जाली सरकारी नंबर प्लेट लगी क्रोला कार को भी कब्जे में ले लिया गया। और अब आपको बताएं कि भावल नगर में गंदुम बारदाना की लूटमार, फायरिंग से 2 अफराद जख्मी हो गए। गंदुम बारदाने के लिए पास्को सेंटर, रसूलपुरा और अजीजाबाद पर मुसल्लह अफराद ने धावा बोल दिया। रसूलपुरा सेंटर से 4 मुसल्लह अफराद अमले को गन पॉइंट पर यरगमाल बनाकर गंदुम भरने की सैकड़ों खाली बोरियां लूट कर फरार हो गए। अजीजाबाद सेंटर पर 11 मुसल्लह अफराद ने तशद्दुद करके अमले के 2 अफराद को जख्मी कर दिया। मुलजिमान फरार होते हुए सेंटर पर मौजूद ड्राफ्ट्स और फाइलें भी साथ ले गए। थाना डोंगा बोंगा में दोनों वाक़यात की अलग अलग FIRs दर्ज कर ली गईं। ओकाड़ा थाने डिवीज़न पुलिस ने कार्रवाई करते हुए खतरनाक डकैत गैंग के 3 कारिंदे गिरफ्तार कर लिए। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान का ताल्लुक रोडा गैंग से है। मुलजिमान डकैती और राजधानी की वारदातों में मुलव्वस हैं। मुलजिमान के कब्जे से 4 लाख रुपए कैश, 3 मोटरसाइकिलें, 6 मोबाइल फोन्स और असलहा बरामद कर लिया गया।
خبر شامل کریں گے کراچی سے، جس کے علاقے لیاقت آباد میں 16 سالہ نوجوان کا پراسرار قتل۔ کال سینٹر سے لاش ملی، پولیس کے مطابق عبداللہ 10ویں جماعت کا طالب علم تھا جو کال سینٹر میں کام کرتا تھا۔ رپورٹ کریں گے محمد کاشان۔ خودکشی یا قتل، کراچی لیاقت آباد کے کال سینٹر سے 16 سالہ طالب علم کی لاش برآمد۔ پولیس کے مطابق عبداللہ میٹرک کا طالب علم تھا، کال سینٹر میں ملازمت کرتا تھا۔ عبداللہ کے قتل پر اہل خانہ اور دوست غم سے نڈھال ہیں۔ بول سے بات چیت کرتے ہوئے دوست نے بتایا کہ اس نے میٹرک کا امتحان عبداللہ کے ساتھ دیا تھا۔ بس یہ ابھی صرف یہ پتا چلا ہے کہ کوئی نامعلوم افراد اندر بیٹھ گئے، اس کو شوٹ کر کے گئے۔ اس کا موبائل وغیرہ اندر تھا اور اندر پسٹل بھی تھی جس سے وہ شوٹ کر کے گئے۔ یہ کچھ تھا ہی نہیں، دوست ووست کچھ لڑائی وڑائی تھی نہیں اس کی کسی سے، نہ 10 کلاس کا اسٹوڈنٹ تھا۔ ماموں کے مطابق عبداللہ آج پیپر دے کر آیا اور نماز جمعہ کے بعد آفس چلا گیا تھا۔ یہ میٹرک کلاس میں تھا، جس کا پیپر تھا، پیپر دے کے آیا ہے، جمعے کی نماز پڑھی ہے اس نے۔ نماز پڑھنے کے بعد جو ہے پھر وہ کال سینٹر گیا ہے، اس نے مطلب وہاں صاف صفائی کری ہے، کھولا ہے، اور نہ جانے مطلب کیا مسئلہ ہوا ہے، کیا معاملہ ہوا۔ بہرحال اس کی CCTV فوٹیج جو ہے وہ پولیس اپنے ساتھ لے کے گئی ہے۔ آگے دیکھتے ہیں جو بھی معاملات ہوں گے وہ سامنے آ جائیں گے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جائے وقوع سے 9mm پستول اور کھول ملا ہے۔ ایک اس کے بلڈ انجری یہاں سے ایگزیکٹ انٹری کا بھی ڈاکٹر صاحب آئیں گے تو بتائیں گے۔ اور جو حالات واقعات ہیں وہ یہ کہ کال سینٹر میں جاب کرتا تھا، میٹرک کا اسٹوڈنٹ تھا، عبداللہ اس کا نام ہے۔ ابھی ہم کسی اس میں نہیں پہنچ گیا ہے واقعہ کیا ہے، ابھی انیشل معاملات ہیں، لیکن ٹیمیں تیار کر دی افسران بالا نے، انشاءاللہ جلد سے جلد اچھا رزلٹ دیں گے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ واقعے کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ کیمرہ مین ساجد کمال کے ساتھ محمد کاشان، بول نیوز، کراچی۔ کراچی میں سڑکوں کے بعد فیکٹریوں میں بھی غنڈہ گردی۔ پورٹ قاسم میں نجی ٹیکسٹائل مل میں مینیجر پر مسلح افراد کے تشدد کی CCTV ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ SSP ملیر کے مطابق چند ملازمین کو نوکری سے نکالا گیا، جس کے بعد مسلح افراد نے نوکری بحال نہ کرنے پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دیں۔ فیکٹری انتظامیہ نے منع کیا تو ملازمین نے افسر کو بدترین تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کراچی میں سڑکوں کے بعد فیکٹریز میں بھی غنڈہ گردی۔ پورٹ قاسم میں نجی ٹیکسٹائل مل میں مینیجر پر مسلح افراد کے تشدد کی CCTV ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ SSP ملیر کے مطابق چند ملازمین کو نوکری سے نکالا گیا، جس کے بعد مسلح افراد نے نوکری بحال نہ کرنے پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دیں۔ فیکٹری انتظامیہ نے منع کیا تو ملازمین نے افسر کو بدترین تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ مظفر گڑھ میں مقامی صحافی اشفاق احمد سیال کی ٹارگٹ کلنگ کے خلاف مظفر گڑھ پریس کلب کے سامنے بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہروں میں صحافیوں کی بڑی تعداد کے علاوہ سیاسی اور سماجی شخصیات اور عام شہریوں نے بھی شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں مظفر گڑھ سے راؤ کامران کی اس رپورٹ میں۔ مظفر گڑھ میں صحافی کا قتل، صحافی اور شہری قتل کے خلاف سراپا احتجاج۔ مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے مظفر گڑھ پریس کلب کے صدر نے کہا اشفاق احمد سیال کو ٹارگٹ کر کے قتل کیا گیا۔ ہمارا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ تمام پولیس کی انتظامیہ ہو، چاہے ڈاکٹرز کی جو غفلت موقع کے اوپر ثابت ہو رہی ہے، وہ جو ویڈیو فیس بک پہ اور انسٹاگرام پہ چل رہی ہے، اس پہ ایکشن لیا جائے، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ مقتول کے قاتلوں کی گرفتاری کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ شرکا نے مزید کہا کہ زخمی صحافی کو اسپتال منتقل کیا گیا تو انتظامیہ نے بھی غفلت برتی، غفلت برتنے والے عملے کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے۔ اس موقع پر مظاہرے میں صحافی اشفاق احمد سیال کے بہیمانہ قتل اور علاج معالجے میں غفلت برتنے والے عملے کے خلاف نعرے بھی لگائے گئے۔ کیمرہ مین چودھری جواد کے ساتھ راؤ کامران، بول نیوز، مظفر گڑھ۔ مارگلہ کی پہاڑیوں پر آتش زدگی پر قابو پا لیا گیا۔ چیئرمین CDA اور چیف کمشنر اسلام آباد محمد علی رندھاوا کی ہدایت پر CDA کی ٹیموں نے بروقت اقدام کر کے آگ بجھانے کا عمل مکمل کیا گیا۔ 150 سے زائد اہلکاروں نے فائر فائٹنگ آپریشن میں حصہ لیا۔ وسیع رقبے پر پھیلی آگ پر کئی گھنٹے کی جدوجہد کے بعد قابو پایا گیا۔ پاک افغان تورخم بارڈر 17 مئی سے 19 مئی تک پیدل آمد و رفت کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ مسافروں سمیت مریضوں کے لیے بھی پاکستان اور افغانستان آنے جانے کی اجازت نہیں ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں لنڈی کوتل سے بول نیوز کے نمائندے شاہ رحمان شنواری سے۔ جی بالکل، میں اس وقت پاک افغان شاہراہ تورخم کے قریب موجود ہوں۔ تورخم بارڈر حکام کے مطابق 17 مئی سے 19 مئی یعنی اتوار کے دن تک تورخم بارڈر پیدل آمد و رفت کے لیے بند ہوگا۔ اس دوران
इमिग्रेशन सिस्टम नई इमारत को मुंतकिल किया जाएगा। तमाम अफगान और पाकिस्तान से आने और जाने वाले मुसाफिरों को इतला दी जाती है कि इस दौरान आने की जहमत न करे ताकि वो तकलीफ से बच सके। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि इस दौरान ट्रेड मुतासर नहीं होगा और इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट की क्लियरेंस जारी रहेगी। शाह रहमान। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने वाजिबात और लोड शेडिंग का मसला हल करने के लिए वफाकी हुकूमत को 15 दिन का वक्त दे दिया। सुबह असम्बली में खिताब करते हुए कहा, बात ना सुनी गई तो खैबर पख्तूनख्वा में वापडा के दफातर टेक ओवर करके दिखाएंगे। अपने सूबे के अवाम के लिए चोर का लफ्ज बर्दाश्त नहीं करेंगे। चोर कौन है दुनिया जानती है। तो हम अपना फर्ज पूरा कर रहे हैं बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत सूबा। बावजूद इसे कि हमारे साथ जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है और बार बार हो रही है। ये पूरा पाकिस्तान जानता है कि पाकिस्तान बनने से पहले से लेके अब तक जिस तरह पाकिस्तान में हर एक ने कुर्बानी दी, हर पाकिस्तानी ने कुर्बानी दी, इन लोगों ने बहुत ज्यादा कुर्बानी दी है हमारे अमान। इस रवैये के साथ मैं समझता हूँ कि अगर ये समझा जा रहा है कि हम खामोश रहेंगे और खामोशी से बर्दाश्त करेंगे तो ऐसा नहीं होगा। का जो 50,000 रुपया बकाया है हमें वो इसी 2 महीने के अंदर चाहिए। ये हमारा हक है, हमें चाहिए। आप हमें मजबूर ना करें। फिर आप मेरे बारे में कहते हैं कि जी मैं गैर जिम्मेदाराना बयान देता हूँ। अगर अपना हक मांगना, अपने लोगों का हक मांगना, जिसे लोगों ने वोट दिया है, यहाँ पहुँचाया है, फिर उसका हक मांगूं और ना मिले आपके लिए और आपके गैर जिम्मेदारी है तो मैं गैर जिम्मेदार हूँ। मुझे फख्र है इस बात पे, मजीद गैर जिम्मेदार बनूंगा। जजेस पर दबाव है, लेकिन किसी जज ने आज तक किसी का नाम नहीं लिया। जजेस को नाम और केस का बताना चाहिए कि किस केस पर दबाव है। कानूनदान एहसन रजा पाशा की बोल के प्रोग्राम तब्दीली में डॉक्टर दानिश से गुफ्तगू। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान शुएब शाहीन ने कहा कि जब तक अदलिया अपने आप को मजबूत नहीं करेगी दबाव भी आएगा और खौफ भी होगा। हाई कोर्ट के जजेस अपना तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते तो 25 करोड़ अवाम का तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा। एक चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लार्जर बेंच ने तमाम हाई कोर्ट से अब तजावीज़ मांगी और सब ने कहा कि जी हमारे ऊपर दबाव है या इस किस्म की शिकायत हैं। लेकिन एक चीज़ की कमी हमने बुरी तरह महसूस की, वो ये है कि उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया। फलां बंदे ने हमारे फलां जज पे फलां केस के हवाले से दबाव डाला, ये भी अब आ जाना चाहिए। जब तक अदलिया अपने आप को स्ट्रॉन्ग नहीं करेगी, आपके ऊपर फेयर भी होगा, आपके ऊपर दबाव भी आएगा और आपको लालच भी दी जाएगी। अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस या पाकिस्तान के हाई कोर्ट के जजेस अपना दिफा नहीं कर सकते तो फिर ज़ाहिर है पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम कौन तहफ़्फ़ुज़ देगा। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर एक शख्स ने कुछ बुरा कहा है और आपने उसको उसके मामले को टेक अप कर ली है तो फिर जो दूसरे ने उससे बढ़ के कहा हुआ है उसको भी टेक अप करना चाहिए। जजेस को टाउट कहना भी, ये मैं समझता हूँ कि ये न सिर्फ उन जजेस की तौहीन है बल्कि पूरे के पूरे इंस्टीट्यूशन की तौहीन है। मैंने कभी आईन को नहीं तोड़ा, कभी कानून को नहीं तोड़ा, कभी तौहीन अदालत नहीं की। मैंने जो स्टेटमेंट दी है वो पहले लिख के दी है अदालत में और उसके हवाले से मैंने बात की है। एलीट फोर्स से यकजहती का इज़हार वर्दी ने बढ़ा दिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की शख्सियत का वक़ार, यूनिफॉर्म पहनकर पासिंग आउट परेड में शिरकत की। मरीम नवाज की ये अदा सबको बेहद पसंद आई। हर तरफ वज़ीर आला के इक़दाम की सताइश और पज़िराई, सोशल मीडिया पर भी खूब चर्चे। काली वर्दी, सर पर कैप, चेहरे पर मुस्कुराहट, पुरवकार अंदाज, यूनिफॉर्म ने मरियम नवाज की सहरंगेज शख्सियत दो चंद कर दी। वजीर आला पंजाब ने एलीट फोर्स की वर्दी पहनकर बतौर मेहमान खुसूसी पासिंग आउट परेड में शिरकत की। वजीर आला पंजाब ने पास आउट होने वाले नौजवानों को मुबारकबाद दी। खिताब में कहा, वर्दी पहनकर कांधों पर जिम्मेदारी का एहसास होता है। यूनिफॉर्म नौजवानों के लिए एजाज के साथ साथ इम्तिहान भी है। मैं आप सबको, आपके वालिदैन को मुबारकबाद पेश करती हूँ। मैं समझती हूँ कि ये बहुत बड़ी कौमी जिम्मेदारी है। ये वर्दी नहीं है, ये वो कौमी खिदमत है जो चंद कौम के बेटों और बेटियों के नसीब में आती है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने IG पंजाब की अहलियत को सराहा। पुलिस में रिफॉर्म्स लाने का अज़म किया। कहा, वो वक्त दूर नहीं जब हम पुलिस पर लगे धब्बे धो देंगे।
पंजाब में गंदम का मामला हल होने का नाम नहीं ले रहा। हुकूमत और किसानों में बात ना बन सकी। वजीर आजम शहबाज शरीफ की तमाम तर काविशों के समरात ना आ सके। गंदम दरामद स्कैंडल की इंक्वायरी रिपोर्ट पर कोई पेशरफ ना हो सकी। जिम्मेदारान की तयन और किसानों से खरीदारी के मामले पर वजारत फूड सिक्योरिटी और मुताल्लिका इदारे खामोश हैं। ज़राए के मुताबिक वफाक की दरख्वास्त के बावजूद पंजाब ने गंदम की खरीदारी शुरू नहीं की। वफाक पास्को की जानिब से गंदम की खरीदारी की मुकम्मल मॉनिटरिंग कर रहा है। फूड सिक्योरिटी हुकाम का कहना है कि पास्को की जानिब से किसानों से गंदम की खरीदारी यकीनी बनाई जाएगी। किसान इत्तेहाद के मुताबिक पंजाब में खरीदारी न होने से गंदम की कीमत 2400 रुपये फ़ी मन पर है। फ़ी बोरी की कीमत इस वक्त कम तरीन सतह 6000 रुपये पर है। किसानों को हर सूरत में उनका हक दिलाएंगे। माफिया हम पर मुसल्लत हैं, हर चीज़ में लूट मार कर रहे हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी का पूरा टब्बर मुल्क का सरमाया का बैरून मुल्क ले जा रहे हैं। 2 साल में $12.5 अरब मुल्क से बाहर गए। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान के लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, गंदम सिर्फ खरीदो फरोख्त नहीं, फूड सिक्योरिटी का मामला है। नून लीग और पीपल्स पार्टी मुल्क से पैसा बाहर लेकर जायदादें बना रही हैं। हमने इस बात का फैसला किया है कि हर जगह पर जमात इस्लामी के तमाम दफातर जिस सतह पर भी हैं, उन सब दफातर में हम किसानों का डेटा जमा करने के लिए कमेटियां कायम कर रहे हैं और जमात इस्लामी की ये किसान कमेटियां ये डेटा जमा करके किसानों को ये हक इंशाअल्लाह दिलवाएंगी और हम हुकूमत को करप्शन अल्लाह ने चाहा तो नहीं करने देंगे इंशाअल्लाह। और ये काम हम अवाम के साथ और किसानों के साथ मिलकर करेंगे ताकि ये जो माफियाज हम पर मुसल्लत हैं, हर चीज में लूट मार करते हैं, इनसे हमारी जान छूट जाए। हम ये समझते हैं कि एक तरफ तो आप कहते हैं कि हम खरीदारी इसलिए नहीं कर रहे हैं कि पैसे नहीं हैं, और दूसरी तरफ ये पैसे, ये डॉलर कहां जा रहे हैं? ये प्रॉपर्टी लीक्स आ गई ना दुबई, और जब दुबई की प्रॉपर्टी लीक्स आई हैं तो इसने तो हमारे जख्म हरे कर दिए, ताज़ा कर दिए हैं। पेंडोरा लीक्स, पनामा लीक्स, उससे पहले भी एक प्रॉपर्टी लीक्स आई थी और अभी वो लीक्स मौजूद हैं कि कितनी बड़ी और किस सदा की करप्शन इस हुक्मरान टोले ने की है। हुक्मरान टोले का मतलब महज वो हुकूमत नहीं होती जो इस वक्त बरसर इख्तिदार है। पिछली हुकूमतों में भी ऐसे बेशुमार लोग मिल जाएंगे, उनसे पिछली हुकूमतों में भी मिल जाएंगे। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा किसान का हाथ थामा। सब्ज़ पंजाब वज़ीर आला मरीम नवाज का ख्वाब है। सीनियर सूबाई वज़ीर पंजाब मरीम औरंगज़ेब का कहना था कि किसानों को सब्सिडाइज जदीद मशीनरी फराहम कर रहे हैं। खाद और बीज की खरीदारी के लिए जल्द किसान कार्ड का भी इजरा किया जा रहा है। हमेशा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जब भी हुकूमत में आए हैं, उन्होंने किसान का हाथ थामा है। आज हमने वादा नहीं किया है, बल्कि आपको 8 अरब रुपए की इस प्रोग्राम के तहत 60% और 40% सुपर सीडर और जो क्रशर है उसकी मशीनरी आपको एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री और पंजाब हुकूमत की तरफ से दी जा रही है। और उसके साथ साथ जो 400 अरब की लागत का जो किसान प्रोग्राम है, जल्द जो चीज़ आपके लिए वज़ीर आला पंजाब ला रही हैं वो किसान कार्ड। 150 अरब का प्रोग्राम है, 1.5 लाख रुपए का बिलासूद कर्जा है, जिसमें पेस्टिसाइड, फर्टिलाइज़र और सीड की मद में आपको डायरेक्ट वज़ीर आला पंजाब की तरफ से ये रकम अदा की जाएगी, जिसके ऊपर आपको कोई सूद नहीं देना पड़ेगा। और अब आपको बताएं कि PIA की निजकारी में अहम पेशरफ्त हुई है। 8 कारोबारी ग्रुप्स ने दरख्वास्तें जमा करा दी हैं। PIA में इजहार दिलचस्पी की दावत के लिए अखबारात में इश्तिहार शाये किए गए थे, जबकि दरख्वास्त देने की कल आखिरी तारीख थी। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन निचकारी 8 कारोबारी ग्रुप्स का इजहार दिलचस्पी। PIA में दिलचस्पी रखने वाली कंपनियों की दरखास्तें निचकारी कमीशन को मौसूल हो गयी। फ्लाई जिना, एयर ब्लू लिमिटेड और आरिफ हबीब कॉरपोरेशन लिमिटेड ने दरखास्तें दी। सरदार अशरफ डी बलोच के साथ मिलकर चीनी कंपनी ने खरीदारी में दिलचस्पी का इजहार किया। निचकारी कमीशन ने जेरी इंटरनेशनल लिमिटेड और ब्लू वर्ल्ड सिटी समेत दीगर की दरखास्तें मौसूल होने की तस्दीक कर दी। निचकारी कमीशन के मुताबिक कवायद व ज़वाबित के तहत प्री क्वालिफिकेशन मुकम्मल की जाएगी। पहले से अहल कंपनियों को बोली में मदऊ किया जाएगा। पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट में कारोबार का इख्तिताम। मार्केट में इंडेक्स नई बुलंद सतह 75,401 पॉइंट्स पर ट्रेड हुआ। कारोबार के इख्तिताम पर इंडेक्स 411 पॉइंट्स इजाफे से 75,342 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मार्केट में 16 अरब 47 करोड़ हिस्सेस का कारोबार हुआ। मार्केट में 212 कंपनीज के हिस्सेस में इजाफा हुआ, जबकि 151 कंपनीज के हिस्सेस में कमी हुई।
معیشت کے میدان سے اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستانی اسٹاک مارکیٹ بہترین کارکردگی دکھا رہی ہے۔ امریکی معاشی جریدے بلومبرگ نے بھی اعتراف کر لیا۔ پی ایس ایکس کو ڈالر کے لحاظ سے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی مارکیٹ قرار دے دیا۔ بلومبرگ کے مطابق سال بھر کے دوران پاکستانی اسٹاک مارکیٹ ڈالر کے لحاظ سے 84% بڑھی۔ یہ فائدہ 16 مئی 2023 سے 16 مئی 2024 کے درمیان ریکارڈ کیا گیا۔ اسی عرصے کے دوران روپے کے لحاظ سے مارکیٹ 5ویں نمبر پر رہی۔ کرپشن میں ملوث سرکاری افسران کی تفصیلات منظر عام پر آ گئیں۔ 403 سرکاری ملازمین احتساب آرڈیننس کے تحت ٹرائل کا سامنا کر رہے ہیں۔ دستاویز کے مطابق 80 سرکاری ملازمین اس وقت نیب انکوائریز بھگت رہے ہیں۔ 90 سرکاری ملازمین کی کیسز تحقیقات کی سطح پر ہیں۔ دستاویز کے مطابق انکوائری، تحقیقات یا ٹرائل کا سامنا کرنے والے سرکاری ملازمین کے نام ظاہر نہیں کیے جا سکتے۔ کرپشن ثابت ہونے یا پلے بارگین کرنے پر سرکاری ملازمین کو برطرف کر کے 10 سال کے لیے نااہل کر دیا جاتا ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں گرمی زوروں پر ہے۔ کراچی میں بھی سورج کے کڑے تیور۔ شہری حلقان پنجاب میں 21 مئی سے ہیٹ ویو کا امکان ہے۔ صوبے میں بارشوں اور طوفان کا الرٹ جاری کر دیا گیا۔ کل سے مختلف اضلاع میں گرد آلود ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہوں گی۔ لاہور، راولپنڈی، مری گلیات سمیت اٹک، چکوال، فیصل آباد، جھنگ، گجرات، جہلم، گجرانوالہ، قصور میں بادل جم کر برسیں گے، جبکہ سیالکوٹ، خوشاب، ٹوبہ ٹیک سنگھ، ناروال اور اوکاڑا میں تیز بارش متوقع۔ رواں ماہ پارہ اوسطاً 8 ڈگری مزید اوپر جائے گا، محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا۔ شہر کراچی میں گرمی کی شدت میں دن بدن اضافہ۔ شہریوں نے ایئر کنڈیشن کے لیے مارکیٹس کا رخ کر دیا۔ اے سی کی قیمتوں میں کتنا فرق آیا ہے، جانتے ہیں سعد شریف کے اس رپورٹ میں۔ نئے اے سی کی قیمت عام شہریوں کی پہنچ سے بہت دور ہے، لیکن شہر قائد کے علاقے لائنز ایریا میں اے سی مارکیٹ، جو کمپریسر مارکیٹ کے نام سے پہچانی جاتی ہے، جہاں اے سی سے متعلق ہر چیز کی سستے دام میں خرید و فروخت جاری ہے۔ گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی شہریوں نے بھی کمپریسر مارکیٹ کا رخ کر لیا۔ شہریوں کا کہنا ہے اتنی گرمی میں اے سی کے بغیر گزارا نہیں، اور مہنگائی کے اس دور میں نیا اے سی لینے کی گنجائش نہیں، اسی لیے کمپریسر مارکیٹ میں پرانا اے سی سستے دام میں خریدنے کے لیے آئے ہیں۔ میں یہاں پر اے سی بھی لینے آیا ہوں، اور دوسرا اے سی خراب ہو گیا تھا تو اس کے پارٹ جو کمپیریٹیولی مارکیٹ میں بہت زیادہ ہائی ریٹ پہ ملتے ہیں، تو یہاں پر اوریجنل پارٹس مل جاتے ہیں جو آپ کو شہر میں 10-10 ہزار روپے کی ملتی ہیں یا 3,000 4,000 روپے میں آرام سے مل جاتی ہیں۔ اور میں کہتا ہوں کہ اگر بھائی غریب آدمی یہاں پر اگر آتا ہے اور اے سی مناسب قیمت میں مل جاتا ہے تو بہت اچھا۔ دکانداروں کا کہنا ہے ایشیا کی سب سے بڑی اے سی مارکیٹ میں عوام کو گارنٹی کے ساتھ اے سی بیچ رہے ہیں۔ ہمارے پاس اچھی کنڈیشن کی بھی اے سی ہوتے ہیں، ہلکی کنڈیشن کی بھی ہوتے ہیں، اور ہم خود جو جس کے اندر کام ہوتا ہے تھوڑا بہت وہ کام بھی کرتے ہیں، نئی کوائل کے اندر بھی بیچتے ہیں۔ اچھے سے اچھا اے سی ملے گا آپ کو یہاں پہ ہمارے پاس۔ صرف شہر قائد سے نہیں بلکہ ملک کے مختلف شہروں سے بھی لوگ یہاں سستے دام میں اے سی خریدنے کے لیے آتے ہیں۔ کیمرامین دانش شکیل کے ہمراہ سعد شریف، بول نیوز، کراچی۔ شہر کراچی میں گرمی کا زور برقرار۔ مختلف علاقوں سے لوگ گرمی کو دور بھگانے کے لیے لمکا سوڈا پینے پہنچ گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سعد شریف کی اس رپورٹ میں۔ شہر کراچی کے عوام گرمی کے موسم میں سوڈا پینے پہنچ گئے۔ چھوٹے بچے ہوں یا خواتین، سبھی لمکا سوڈا پینے کے شوقین۔ مختلف فلیورز میں تیار کردہ لمکا سوڈا پیتے ہی پورے جسم میں ٹھنڈک کر دیتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ فیملیز کے ساتھ اکثر یہاں آنا ہوتا ہے۔ بچے بھی بہت شوق سے لمکا سوڈا پیتے ہیں۔ بس جی ایسی ہے کہ ایک انٹرٹینمنٹ بھی ہے، آؤٹنگ ہو جاتی ہے دوستوں کے ساتھ، اور اچھا ہے، تھوڑے سے ریفریش ہو جاتے ہیں یہ پی کے۔ تو بس یہی چیزیں ہیں کہ آئس کریم ہو گئی یا کوئی ایسی ٹھنڈی چیز ہو گئی، ہر ایک کو میرے خیال میں یہ کرنا چاہیے۔ اصل میں ان کا فلیور اچھا ہے، اور جب بھی آتے ہیں ان کی ایک تو پرائز ان کی اچھی ہے اور ان کے فلیورز بہت اچھے ہیں۔ تو گرمیوں کا سیزن ہے تو ظاہر سی بات ہے ہر بندہ باہر نکلتا ہے فیملی کے ساتھ، اپنے تھوڑا باہر آؤٹنگ کرے، اور ان کے پاس فلیورز اچھے تو اس لیے ہم یہاں پر آتے ہیں۔ کام سے فارغ ہونے کے بعد دوستوں کے ساتھ لمکا سوڈا پینے کا بھی اپنا مزہ ہے۔ نوجوان لڑکے لمکا سوڈا پی کر گرمی کو دور بھگا رہے ہیں اور ساتھ ہی دوستوں کے ساتھ گپ شپ بھی کر رہے ہیں۔ دکاندار کا کہنا تھا کہ مختلف فلیورز سوڈا واٹر کو منفرد کر دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ شہری بھی ہمارا لمکا سوڈا بے حد پسند کرتے ہیں۔
دوسری جانب بھاول نگر میں گھی کی قیمتوں میں کمی کے بعد بیکری مالکان نے مٹھائی کی قیمتوں میں کمی کر دی ہے۔ چمچم، رسگلے، موتی چور کے لڈو ہوں یا برفی، تمام سویٹس کی قیمتوں میں کمی ہو گئی۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز محمد آصف چودھری سے۔ بالکل، گھی کی قیمتوں میں کمی کے بعد بیکری مالکان نے بھی مٹھائیوں کی قیمتوں میں نمایاں کمی کر دی ہے۔ چمچم، برفی، لڈو، رسگلے، گلاب جامن وغیرہ بآسانی اب عوام خرید سکتے ہیں۔ جو کچھ دن پہلے صرف مٹھائیاں کو صرف حسرت کی نظر سے ہی دیکھ سکتے تھے، بیکری مالکان نے گاہک نہ ہونے کی وجہ سے پریشان تھے، اب ان کی رونقیں بھی بحال ہو گئی ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت کچھ شہری موجود ہیں جو مٹھائی خرید رہے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ مٹھائی کے ریٹوں کے بارے میں ان کا کیا کہنا ہے۔ جی، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ گھی کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں مارکیٹ میں، اور گھی کی قیمتیں کم ہونے کی وجہ سے مٹھائیوں کی قیمت بھی کم کی ہے انہوں نے، جس کی وجہ سے یہ غریب شہری کی پہنچ میں آ گئی ہیں اور غریب لوگ بھی مٹھائی خرید سکتے ہیں۔ اور یہ ایک اچھا اقدام ہے گورنمنٹ کا، جس نے گھی کم کیا ہے تاکہ لوگ اپنی مٹھائیاں اچھے سے خرید سکیں۔ یہ آپ نے شہری کی بات سنی۔ شہریوں کے ساتھ ساتھ اب دکاندار بھی خوش نظر آ رہے ہیں، کیونکہ مٹھائی کو شہری ترس گئے تھے اور دکاندار بیچنے کو۔ ٹھیک ہے آصف، آپ کا بہت شکریہ۔ اور ابھی اہم خبر دیں گے آپ کو رحیم یار خان سے، جہاں قومی شاہراہ پر صادق آباد کے قریب واقع فیکٹری میں آگ بھڑک اٹھی ہے۔ آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے پوری فیکٹری کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ ریسکیو 112 کے فائر فائٹرز اور گاڑیاں آگ پر قابو پانے میں مصروف عمل ہیں۔ آگ لگنے سے دھوئیں کے بادل دور دور سے دکھائی دے رہے ہیں۔ فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ رحیم یار خان قومی شاہراہ پر صادق آباد کے قریب واقع فیکٹری میں آگ بھڑک اٹھی۔ آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے پوری فیکٹری کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ریسکیو حکام کا بتانا ہے کہ ریسکیو 112 کے فائر فائٹرز اور گاڑیاں آگ پر قابو پانے میں مصروف عمل ہیں۔ آپ کو بتائیں رحیم یار خان میں قومی شاہراہ پر صادق آباد کے قریب واقع فیکٹری میں آگ بھڑک اٹھی ہے۔ آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے پوری فیکٹری کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ ریسکیو 112 کے فائر فائٹرز اور گاڑیاں آگ پر قابو پانے میں مصروف ہیں، جبکہ آگ لگنے سے دھوئیں کے بادل دور دور سے دکھائی دے رہے ہیں۔ فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ قومی شاہراہ پر صادق آباد کے قریب واقع فیکٹری میں آگ بھڑک اٹھی ہے۔ مزید تفصیلات حاصل کرتے ہیں، ہمارے نمائندے رئیس مشتاق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رئیس بتائیے گا مزید کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ سر، یہ جو ہے نا آگ لگی ہے، ریسکیو 112 کے اطلاعات کے مطابق جو ہے نا آگ کی جو ہے معلومات نہیں ہو سکی، اور جو ہے ریسکیو عملہ جو ہے آگ بجھانے میں مصروف ہے۔ ٹھیک ہے غلام رئیس، آپ کا بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ رحیم یار خان قومی شاہراہ پر صادق آباد کے قریب واقع فیکٹری میں آگ بھڑک اٹھی۔ آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے پوری فیکٹری کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اور اسی کے ساتھ ہی بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔